मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अल्लाह कहते हैं हम क्यों तलवार उठाने का हुक्म देते हैं? इसलिए कि हम जिन लोगों को तलवार उठाने का हुक्म देते हैं ना, वो ज़मीन में ये चीज़ें नाफिज करते हैं। और जो कहते हैं ना इस्लाम तलवार से फैला है और इस मज़हब को तलवार का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, यहूदियों ने जो माजी में तलवार चलाई, जब यहूदी मज़हब बरहक था वो तलवार भी गलत थी, और ईसाइयों ने जो जिहाद किया अपने दौर में वो भी गलत था, और मुसलमानों ने जो जिहाद किया वो भी गलत था। तो अल्लाह कहते हैं कि हम जिनको तलवार चलाने का हुक्म दे रहे हैं ना, वो अगर तलवार ना चलाएं तो जो सेकुलर कुव्वतें तलवार चला के दुनिया में फैलाएंगी वो जिना, बदकारी, सूदी निज़ाम और इबादत गाहों को सत्यानाश कर देंगे। वो लोग ये करेंगे तो तलवार तो चलेगी, यानी ताकत और कुव्वत का इस्तेमाल तो हर दौर में होता रहा है। ये हो नहीं सकता कि कुव्वत इस्तेमाल ना हो। आप नहीं करेंगे, बातिल कर लेगा। और बातिल करके क्या करेगा? जिसका पहली आयत में जिक्र कि वो अल्लाह के नाम को दुनिया से खत्म कर देगा, जैसे कि आज हो रहा है ना। सेकुलर कुव्वतों में अल्लाह के नाम की तो कोई वैल्यू ही नहीं है। बहुत ज्यादा वो ब्रॉड माइंडेड बन के उन्होंने इसकी इजाजत दे दी। ठीक है भाई, निजी महफिलों में कोई अल्लाह को याद करना चाहे, मस्जिद जाना चाहे, मंदिर जाना चाहे, नहीं भी जाना चाहे, उसकी मर्जी। जिना के अड्डे भी खोल दिए, मस्जिदें भी खोल दी। बहुत ज्यादा जो लिबरल मुल्क है उन्होंने ये काम किया, वरना माजी में तो ज्यादातर सेकुलर कुव्वतें बिल्कुल मजहब का गला घोटती रही हैं। और फिर उन्होंने क्या बेहयाई को ताकत के जोर से दुनिया में नाफिज किया है। तो अल्लाह कहते हैं कि हम जिन लोगों को तलवार चलाने का हुक्म दे रहे हैं ना, उसकी बरकत से होगा क्या? वो बरकत क्या है? अल्लज़ीना इम्मक्कन्नाहुम फिल अर्द, ये वो लोग हैं जब हम इनको ज़मीन में हुकूमत देते हैं। अक़ामुस्सलाता, ये नमाज़ों को कायम करते हैं। यानी अल्लाह की याद होती है ज़मीन पे, खुदा को याद किया जाता है। और जाहिर है जब अल्लाह को याद किया जाएगा तो दुनिया में खैर और बरकत होगी। लोग एक दूसरे के भी हुकूक अदा करेंगे। आप अल्लाह को बीच से निकाल देंगे तो वालिदैन के लिए ओल्ड हाउस बनेंगे, फिर रिश्तेदारियां टूटेंगी जैसे कि टूट रही हैं। तो ज़मीन में अल्लाह की याद के लिए ये नमाजों के निज़ाम को कायम करेंगे। व आतावु ज़काता, ज़कातें देंगे, यानी हुकूकुल इबाद भी हुकूकुल्लाह भी। यानी लोगों में लोगों के साथ खैर ख्वाही का भी जज्बा पैदा होगा अल्लाह को राजी करने के लिए। ये एक साइन है, इशारा है। यानी अल्लाह के हुकूक भी जिंदा होंगे और मखलूक के हुकूक भी जिंदा होंगे। आज ना अल्लाह के हुकूक जिंदा हो रहे हैं, ना मखलूक के हुकूक हो रहे हैं। वअमरू बिल मारूफ, फरमाया नेकी का हुक्म देंगे, क्योंकि रियासती सतह पे नेकी, अमर कहते हैं ऑर्डर को। अभी हम नेकी के लिए वाज़ो नसीहत तो कर सकते हैं, कोई चले ठीक है, नहीं चले नहीं, लेकिन जब रियासत कायम होगी तो अल्लाह कहते हैं फिर नेकी का ऑर्डर दिया जाएगा। अच्छे काम गवर्नमेंट के ऑर्डर पे होंगे, बाकायदा शराब पे पाबंदियां लगेंगी, वनाहु अनिल मुनकर, बुराइयों से रोकेंगे। ये नहीं कमाना, रोकेंगे। ऑर्डर इल्लीगल है, आपको इसकी परमिशन नहीं है। जिना की परमिशन नहीं होगी, नमाज छोड़ने की परमिशन नहीं होगी, सूद की परमिशन नहीं होगी, गवर्नमेंट लेवल पे खैर नाफिज होगी। तो अल्लाह कहते हैं नहीं, अमर बिल मारूफ, अच्छाई का हुक्म दिया जाएगा और बुराई से लोगों को रोका जाएगा। इससे साफ पता चलता है कि रियासत के बारे में जो कहा जाता है ना कि वो लोगों को नेकी की तरगीब दे सकती है, जबरदस्ती नेकी नहीं करा सकती, ये बिल्कुल गलत है। इस्लामी रियासतों में हमेशा से जो इस्लाम में फ़राइज़ और वाजिबात हैं, मुस्तहबात पे तो कोई जोर नहीं लगा सकता, लेकिन जो फ़राइज़ वाजिबात हैं वो इस्लामी रियासत मुसलमानों पे वो ताकत के ज़ोर से उनको मजबूर करेगी कि आप ये काम करें। सऊदी अरब में आपको मालूम है एक तवील अरसे तक ये कानून रहा है कि आपको नमाज के वक्त में दुकान खोलने की इजाज़त नहीं थी अगर आप मुस्लिम हैं। हाँ, गैर मुस्लिम है तो उसके लिए तो इस्लाम ने कहा है कि ला इकराह फिद्दीन, दीन में ज़बरदस्ती नहीं है। लेकिन मुस्लिम अगर कोई होगा तो उसको रमज़ान का रोज़ा छोड़ने की इजाज़त नहीं होगी, उसको नमाज छोड़ने की इजाज़त नहीं होगी, एक औरत को बेपर्दा घूमने की इजाज़त नहीं होगी, फहाशी की इजाज़त नहीं होगी, ये सब शराब पीने की इजाज़त नहीं होगी, शराब पे कोड़े लगेंगे। तो जो आज लिबरल किस्म के स्कॉलर आ गए हैं और वो कहते हैं कि रियासत ज़बरदस्ती नहीं कर सकती, ये बिल्कुल गलत है। तो जो इस्लाम लाएगा रियासत उस पर ज़बरदस्ती करेगी। नबी के दौर में तो ज़कात भी ज़बरदस्ती वसूल की जाती थी। तो ये अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बताया। तो इससे ज़ाहिर है कितनी खैर फैलेगी सोसाइटी में। आगे अल्लाह फरमाते हैं वलिल्लाहि आक़िबतुल उमूर, और तमाम उमूर का अंजाम अल्लाह के हाथ में। क्या मतलब? वक्ती तौर पर अगर अहले इस्लाम को शिकस्त हुई, आजमाइशें आई जैसे उहद में हो गई, या वक्ती तौर पर नुकसान हुआ, तो अंजाम तुम्हारा ही अच्छा होगा अगर तुम सही सिमत में चलना शुरू हो गए।
آگے اللہ فرماتے ہیں وَإِن يُكَذِّبُوكَ، اے نبی اس کے بعد بھی اگر یہ آپ کا انکار کرتے ہیں تو آپ تسلی رکھیے، فَقَدْ كَذَّبَتْ قَبْلَهُمْ قَوْمُ نُوحٍ، آپ سے پہلے نوح علیہ السلام کی قوم نے بھی جھٹلایا، وَعَادٌ، قوم عاد نے بھی جھٹلایا، وَثَمُودُ، اور ثمود کی قوم نے بھی جھٹلایا، وَقَوْمُ ابراہیم، ابراہیم کی قوم نے بھی جھٹلایا، وَقَوْمُ لُوطٍ، لوط علیہ السلام کی قوم نے بھی جھٹلایا، وَأَصْحَابُ مدین، مدین والوں نے بھی جھٹلایا، وَكُذِّبَ موسیٰ، موسیٰ کو بھی جھٹلایا گیا۔ دیکھیں یہاں اللہ نے یہ نہیں کہا کہ قوم موسیٰ، موسیٰ کی قوم نے بھی جھٹلایا، کیونکہ تمام پیغمبروں کی قوموں نے جھٹلایا، موسیٰ کی قوم بنی اسرائیل نے نہیں جھٹلایا، اس لیے اللہ نے یہ نہیں کہا وَقَوْمُ موسیٰ، بلکہ کہا وَكُذِّبَ موسیٰ، موسیٰ کو بھی جھٹلایا گیا۔ کس نے جھٹلایا؟ قوم کا ذکر نہیں کیا، بلکہ جھٹلایا گیا یعنی فرعونیوں کی طرف سے آپ کو جھٹلایا گیا۔ فَأَمْلَيْتُ لِلْكَافِرِينَ، پس میں نے کافروں کو مہلت دی تھی، کبھی بھی فوراً عذاب نہیں آیا۔ تو یہ جو اللہ فتح نصرت کے وعدے کر رہا ہے نا، تو کافر کہہ رہے ہیں اچھا بھی فوراً ہمیں شکست ہو جائے، تو ہوگی شکست تمہیں، بالآخر اسلام ہی غالب آئے گا۔ ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ، اللہ کہتے ہیں میں نے شروع میں سب کو مہلت دی ہے، پھر میں نے ان کو پکڑا ہے، فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ، تو دیکھو میری پکڑ کیسی ہوئی، دیکھو کیسا میں نے قوموں کو تباہ و برباد کیا ہے۔ فَكَأَيٍّ مِّن قَرْيَةٍ، پس کتنی ہی بستیاں ایسی ہیں، أَهْلَكْنَاهَا، جن کو ہم نے ہلاک کر دیا، قوم عاد اور قوم سمود اور قوم لوط کے کھنڈرات سے تو تم گزرتے ہو۔ وَهِيَ ظَالِمَةٌ، وہ ظلم کیا کرتی تھی، فَهِيَ خَاوِيَةٌ عَلَىٰ عُرُوشِهَا، یہ اپنی چھتوں کے بل اوندھی پڑی ہوئی ہیں، مکان الٹ گئے ان کے اوپر۔ وَبِئْرٍ مُعَطَّلَةٍ، اور کتنے کنویں بیکار پڑے ہوئے ہیں، جاتے ہو جب تم سفر میں دیکھتے ہو قوموں کے کیسے کنویں، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم قوم سمود کے قریب سے گزرا کرتے تھے تو وہاں کنویں تھے بیکار معطل پڑے ہوئے تھے، تو کتنے کنویں ہیں جو بیکار ہو گئے جہاں کبھی رش لگا کرتا تھا۔ وقصر مشید، اور مضبوط محلات، آج وہ بھی معطل پڑے ہوئے ہیں، کوئی میں رہنے والا نہیں ہے۔ اس لیے آگے قرآن کہتا ہے افلم یسیروا فی الارض، تو کیا یہ لوگ زمین میں چلتے پھرتے نہیں، فتکون لہم قلوب یعقلون بہا، تو ان کے لیے دل ہوتے جن کے ذریعے یہ سمجھتے، یعنی کیا یہ زمین میں چلے پھرے نہیں ہیں کہ پھر ان کے سینے میں دل ہوتے اور اس سے یہ عقل حاصل کر کے دیکھ کے عبرت پکڑتے۔ او آذان یسمعون بہا، یا ان کے کان ہوتے جس سے یہ سنتے، عبرت کی باتیں سنتے۔ پھر آگے اللہ خود فرماتے ہیں فَإِنَّهَا لَا تَعْمَى الْأَبْصَارُ، بات اصل میں یہ ہے کہ آنکھیں اندھی نہیں ہوتی، آنکھوں سے اپنی دیکھ رہے ہیں سب تباہی کے اور بربادی کے نشانات اور اللہ کی قدرت کے دلائل، تو آنکھیں اندھی نہیں ہوتی، وَلَكِنْ تَعْمَى الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ، لیکن وہ دل اندھے ہو جاتے ہیں جو سینوں میں چھپے ہوئے ہیں، ان کی بصیرت کی آنکھیں اندھی ہو جاتی ہیں، تو ان کی بھی آنکھیں ہیں، کان بھی ہیں سننے کے لیے، نصیحت سننے کے لیے، لیکن وہ دل اندھے ہو چکے ہیں جو سینوں کے اندر چھپے ہوئے ہیں۔ وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ، پھر یہ لوگ عذاب میں جلدی مچاتے ہیں۔ وَلَن يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ، آپ کہہ دیجئے کہ اللہ اپنے وعدے کی ہرگز خلاف ورزی نہیں کرے گا، عذاب آ کر رہے گا۔ وَإِنَّ يَوْمًا عِندَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِّمَّا تَعُدُّونَ، اور جس عذاب کا یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ قیامت آ جائے جلدی، تو اللہ کہتے ہیں وہ اتنا سخت عذاب ہے کہ ایک دن تیرے رب کے نزدیک کَأَلْفِ سَنَةٍ 1000 سال کے برابر ہوگا، مما ان دنوں کے حساب سے تعودون جن کو تم شمار کرتے ہو، یعنی جو تم روز مرہ 24 گھنٹے کا دن جو شمار کرتے ہو، تو قیامت کے دن وہ 1000 سال کا ہوگا۔ تو یعنی ان کی حماقت بیان کی جا رہی ہے کہ وہ دن اتنا لمبا ہوگا اور یہ اس دن کی جلدی مچا رہے ہیں کہ جلدی آئے وہ دن۔ وَكَأَيٍّ مِّن قَرْيَةٍ أَمْلَيْتُ لَهَا، اللہ نے دوبارہ اسی بات کا تکرار کیا کہ اس عذاب سے پہلے دنیا کے عذابوں کو دیکھ لو، کتنی بستیاں ایسی ہیں جن کو ہم نے مہلت دی تھی، وَهِيَ ظَالِمَةٌ، جو بڑی ظلم کرنے والی تھی، ثُمَّ أَخَذْتُهَا، پھر میں نے ان کو پکڑ لیا، وَإِلَيَّ الْمَصِيرُ، اور لوٹ کر میری ہی طرف تم سب نے آنا ہے۔